मुअज़्ज़िज़ तलबा व तालिबात और मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप तमाम खैरियत से होंगे। आज हम उर्दू का जो पैटर्न है बोर्ड के पेपर की प्रेजेंटेशन का जो तरीक़ाकार है, किस तरह से लिखते हैं, बोर्ड में एक अच्छा पेपर किस तरह से प्रेजेंट किया जाता है, किस तरह से हम अच्छे से अच्छे मार्क्स ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना वो ले सकते हैं, एक अच्छा पेपर प्रेजेंट करके उसका तरीक़ाकार हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो हमारे साथ रहिए और एक एक स्टेप को फॉलो करें और साथ कोशिश करें कि लिखते जाएं या फिर इसको साथ साथ इसकी मशक करते रहें और देखते जाएं कि किस तरीके के साथ हम इसको करते हैं। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आप सबको पसंद आएगी और ये तरीक़ाकार आपके लिए मुफीद साबित होगा। सबसे पहले हिस्सा बा हमने लिख दिया, यानी कि हिस्सा से मुराद ये सेक्शन भी हो सकता है, सेक्शन अलिफ बा जीम जो भी है, लेकिन ये मुख्तसर सवाल के हवाले से जो भी सेक्शन हो आपने सबसे पहले उसको अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन पेपर आपने उसको मेंशन करना है। फिर उसका सवाल नंबर 2 है, ठीक है। ये हम तो एग्जांपल के तौर पे लिख रहे हैं, जैसे आमतौर पे पहला क्वेश्चन MCQs का होता है तो दूसरा क्वेश्चन मुख्तसर सवालात का होता है। तो उसके बाद हम हेडिंग यहाँ पे देते हैं जी, मुख्तसर सवालात के जवाबात, ठीक है। मुख्तसर सवालात के जवाबात। आप कलर को थोड़ा सा कंट्रास्ट में रखें ताकि ये खूबसूरत लगे। यहाँ पे हम 604 के साथ इसको लिख रहे हैं और ये ऊपर जो आपको नज़र आ रहा है ये 605 के साथ लिखा हुआ है। मार्कर के साथ लिखें। अगर आप कटे हुए मार्कर के साथ नहीं लिख सकते तो दूसरी जो वीडियोज़ हैं हमारे चैनल की उनको देखें और उनके अंदर सारा कुछ बताया हुआ है कि किस तरीके के साथ हम कट मार्कर के साथ लिख सकते हैं और किस तरह से हम इसको अपनी लिखाई को अच्छे से अच्छा बना सकते हैं। तो वो आप देखें तो इंशाल्लाह आपकी लिखाई उर्दू है या इंग्लिश है दोनों अच्छी हो जाएंगी, ठीक है जी। मुख्तसर सवालात के जवाबात की हम यहाँ पे हेडिंग दे रहे हैं, ठीक है जी। तो जब ये हेडिंग हम दे लें तो उसके बाद नेक्स्ट आगे हम लिखेंगे। अब इसके नीचे लाइन लगा देते हैं, ठीक है जी। बिल्कुल एक्यूरेट लाइन इसके दरमियान में लगाएं और दोनों साइड से आप इस तरह से करें कि नुक्ते लगा दें खूबसूरती के लिए। ना भी लगाएं नुक्ते तो कोई ज़रूरी नहीं, लेकिन इसको अलग रखने के लिए कि ऊपर हमने जो कुछ हेडिंग दी है उसको नीचे से सेपरेट करने के लिए हम लाइन लगा देते हैं, ठीक है। तो अब ये एक खूबसूरत सा तरीक़ाकार है जिसमें देखने वाला, पेपर चेक करने वाला हमें अच्छे से अच्छे नंबर दे सकता है, क्योंकि जब आप इतनी खूबसूरती के साथ चीज़ें पेश करेंगे तो नो डाउट के 100% मार्क्स भी आ सकते हैं, ठीक है जी। तो अब कुछ स्टूडेंट ये भी सवाल करते हैं कि सर इतना टाइम कहाँ होता है कि इतनी जो है ना वो हम खूबसूरतियाँ बनाएं। तो भाई बात यह है कि आप खूबसूरत लिख सकते हैं, इसमें टाइम जो है ना वो नहीं लगता। जब आपकी प्रैक्टिस हो जाती है तो फिर ये चीज़ें टाइम नहीं लेती। स्टार्ट में जब आपकी प्रैक्टिस नहीं होती उस वक्त आपको लगता है कि ये ज़्यादा टाइम लेगा, ठीक है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो खुल्क़ अज़ीम से मुताल्लिक़ है। मसलन हमसे पूछा गया कि खुल्क़ अज़ीम किसे कहते हैं, ठीक है, और इस हवाले से कोई आयत या आयत का तर्जमा भी लिखें मिसाल के तौर पे। तो हम यहाँ पे जो है ना वो लिख रहे हैं, ठीक है। ये देखें, अब ये जो लिखाई हो रही है ये हम स्याही वाले डॉलर पेन के साथ लिख रहे हैं। उसकी वजह यह है, डॉलर पेन जो है ना वो रुक कर लिखता है, अपनी जगह को रोक कर आगे जो है ना वो लिखता है और ख़ूबसूरत लिखता है, ठीक है। दिखने में भी खूबसूरत है, लिखने में भी खूबसूरत है। और इसलिए कोशिश करें कि आप स्याही वाला मार्कर, स्याही वाला डॉलर पेन जो है ना जो बाज़ार से आमतौर पे आसानी के साथ मिल जाता है इसको यूज़ करें। इसकी लिखाई मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा खूबसूरत होती है। और बाकी जो बॉल पेन है अगर आप वो यूज़ करते हैं स्टार्ट से वही इस्तेमाल करें तो नो डाउट अगर उसके साथ आपकी लिखाई अच्छी है तो ठीक है, कोई मसला नहीं है। बहरहाल जो भी मार्कर हो, डॉलर हो, बॉल पेन हो, जो भी हो, आप अलग अलग एक एक लफ्ज़ को लिखें। एक तो देखें लाइन का ख्याल रखें कि आप लाइन के ऊपर लिखें, ये नहीं है कि एक लफ्ज़ ऊपर लिख रहे हैं दूसरा उसके नीचे जा रहा है, तो उस तरह से फिर प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप एक एक लफ्ज़ को अलग अलग करके लिखें, ठीक है। तो जब अलग अलग होगा तो वो देखने वाला डायरेक्ट आपके पूरे क्वेश्चन को, पूरे आंसर को देख सकता है। अब देखें यहाँ तक हमने उसकी तारीफ़ लिखी है, खुल्क़ अज़ीम से मुराद अच्छी और बुलंद आदात हैं। तो अब हम एक आयत का हवाला देना चाहते हैं। तो आयत का हवाला आप इतना अंडरलाइन करके दें कि देखने वाले की डायरेक्ट नज़र पड़े कि यार हाँ अच्छा, स्टूडेंट ने तो साथ में
حدیث بھی لکھی ہے یا آیت بھی لکھی ہے یا اس کا ترجمہ لکھا ہے، تو یہ کیا ہے کہ ایگزامینر کے مائنڈ میں ایک اچھا امپریشن آپ کا جاتا ہے کہ یار اس نے یہ ایکسٹرا مارکس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اسلامیات میں اسپیشلی اس میں اپنے جواب کے ساتھ حدیث یا قرآنی آیت کو اٹیچ کر دیتے ہیں تو اس کے ایکسٹرا مارکس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہاں پہ ہم ترجمہ لکھ رہے ہیں، تو القرآن کو ہم نے الگ کر دیا، ٹھیک ہے، اور خوبصورت کر کے، اور اس کے بعد ہم نے نیچے ترجمہ لکھ دیا۔ اگر آیت آتی ہے تو آپ آیت بھی لکھیں، ساتھ ترجمہ لکھیں، نہیں تو صرف آپ ترجمہ لکھ دیں۔ تو ہمارا یہاں پہ ایک پہلا جو شارٹ کویسچن مکمل ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ لائن لگائیں خوبصورت کر کے، ہاف اینڈنگ لائن یہ آپ کی ہوگی، ٹھیک ہے، فل نہیں ہوگی۔ اور اس کا طریقہ کار بعض بچے جو ہے نا وہ طلباء و طالبات اکثر یہ پوچھتے رہتے ہیں کہ اس کا کیا پیٹرن ہے، تو اس کا صاف سا یہ آسان طریقہ ہے کہ جب آپ کا ایک کویسچن شارٹ کویسچن پورا ہو جائے، ہاف اینڈنگ لائن لگائیں، دوسرا وہ پھر ہاف اینڈنگ آپ اینڈ تک لگاتے جائیں۔ جب آخری سوال یعنی کہ آپ کا مختصر سوال آخری ہو، مختصر سوالات آپ کے ختم ہو جائیں، تو پھر وہاں پہ فل اینڈنگ لائن لگائیں۔ اور نیکسٹ جب آپ لانگ کویسچن لکھیں گے، تفصیلی سوالات لکھیں گے، تو اس کو الگ نئے پیج سے سٹارٹ کریں، اسی پیج کے اوپر کبھی بھی تفصیلی سوالات نہ لکھیں بلکہ ایک الگ پیج سے ان کو سٹارٹ کریں۔ تو اس کے بعد ہمارا دوسرا اب جو ہے نا وہ کویسچن سٹارٹ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ 2 ہمیں نہیں آتا تھا، ہم نے کویسچن 3 سٹارٹ کر دیا، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں، جو کویسچن آپ کو پہلے آتے ہیں وہ لکھیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ سیکوینس وائز ہی رکھیں، لیکن نمبر آپ بہرحال وہی دیں گے جو آپ کے کویسچن پیپر میں گیون ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوسرا مثال کے طور پہ ہم سے یہ پوچھا گیا کہ ایک حدیث دی گئی تھی اور اس کا ترجمہ پوچھا گیا تھا، ٹھیک ہے جی، تو ہم وہ لکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہاں پہ بھی دیکھیں وہی سیم پیٹرن ہے، وہی طریقہ کار ہے، اور لائن کا خیال رکھیں، الفاظ کو اوپر نیچے نہ لکھیں، اور جتنا خوبصورت کر کے لکھیں گے وہی بات ہے، آپ کے مارکس اتنے زیادہ ہوں گے۔ اگر آپ لکھائی کے حوالے سے پریشان ہیں، آپ کی لکھائی اردو یا انگلش ٹھیک نہیں ہے، تو آپ چینل کی ان نون اسلامک ٹاپک کے نام سے چینل ہے اور میرا چینل ہے، اس چینل کو آپ جائیں وزٹ کریں، اور اس میں ایک لسٹ ہے، پلے لسٹ ہے کیلی گرافی کے نام سے، اردو کیلی گرافی، انگلش کیلی گرافی پلے لسٹ ہے۔ اس لسٹ کو آپ پلے لسٹ کو کھولیں اور ساری ویڈیوز آپ سٹارٹنگ سے اینڈ تک دیکھیں، انشاءاللہ آپ کی جو لکھائی ہے وہ اچھی ہو جائے گی۔ اس کے بعد جی کویسچن نمبر 4 ہم کر رہے ہیں جی، وہی طریقہ کار فالو، ایک آپ نے جس سیکوینس شروع میں رکھا ہے اسی کو فالو کریں۔ اب دیکھیں نمبر ہم نے پہلے جو کویسچن ہے اس کا نمبر 1 دیا ہے بلیک کے ساتھ، تو ہم نے دوسرا بھی پھر بلیک کے ساتھ اور تیسرا بھی اسی بلیک کے ساتھ، جواب ہم نے اوپر بلیک کے ساتھ لکھا ہے، تو یہاں تینوں جگہ پہ ہم اس کو بلیک کے ساتھ ہی لکھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ جواب کے بعد ہم اب اس کا ترجمہ لکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو ترجمہ لکھتے ہوئے آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ لگا لیں یہ بھی کسی آیت کا ترجمہ یا حدیث کا ترجمہ ہے، ٹھیک ہے، ہم وہ لکھ رہے ہیں۔ تو یہ ویسے ہم مثال کے لیے لکھ رہے ہیں، آپ کے پاس یہاں پہ اردو کا کوئی بھی کویسچن ہو سکتا ہے، تو آپ نے پیٹرن یہ فالو کرنا ہے، باقی سوالات تو پھر مختلف ہو سکتے ہیں۔ تو اسلامیات کا، پاک اسٹڈی کا، اور اس کے علاوہ سیوکس کا، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ بھی جو اردو کے جتنے بھی پیپر ہیں وہ اسی پیٹرن کو آپ فالو کریں اور اس کے مطابق اس کے اکارڈنگ لکھیں، انشاءاللہ اچھے سے اچھے آپ کے مارکس آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ پریشان نہیں ہونا، اپنا ڈس آرڈ نہیں ہونا، کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہوتی، ہر چیز ممکن ہوتی ہے، پریکٹس کریں تو لکھائی اچھی سے اچھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ اس طریقے کار کو فالو کریں، اس کے مطابق لکھیں، انشاءاللہ مزید جو ہے نا وہ بہتری ہوگی۔ تو یہاں پہ فار ایگزامپل ہمارے کویسچن ہم کہتے ہیں، ویسے تو 3 کویسچن ہوئے، لیکن ہم کہتے ہیں یہاں پہ ہمارے مختصر سوالات ختم ہو گئے، آخری سوال ہے، تو اب ہم کیا کریں گے، یہاں پہ فل اینڈنگ لائن لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ آپ فل اینڈنگ یعنی کہ اس درمیان لائنوں کے درمیان اس کو آپ فل کریں گے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ اب ہم سٹارٹ کریں گے تو لانگ کویسچن ہوگی۔ تو امید ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئے تو ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج